हेलो दोस्तों, मैं आपकी होस्ट रीना भट्ट बोल रही हूँ। आज जो मैं आपके लिए स्टोरी लेकर आई हूँ वो नाकाबिले फरामोश वाकया है और ऐसा दिल धड़काने वाला वाकया है कि जो बंदा सोचते ही खौफ आता है। ये कहानी मुझे अमेरिका से एक भाई ने भेजी है जो कि पहले पाकिस्तान में होते थे। वो बताते हैं कि हम यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे और हमारी वहाँ से पढ़ाई मुकम्मल हुई तो हम सब दोस्त में 2 लड़कियां थी और 3 दोस्त थे। हमने मिलकर प्रोग्राम बनाया कि थोड़ा एंजॉयमेंट कर लें। अपनी पढ़ाई खत्म हुई और हम अब अपने अपनी फील्ड पे जाने लगे हैं तो थोड़ा एक दोस्त तो मैं दूसरे इलाके में रहती थी, हमने उसको भी बुलाया और हम सब ने मिलकर एक लंबे रूट पर गाड़ी स्टार्ट की और हम जाने लगे। दोस्तों, हम बहुत मस्ती में, कुछ दोस्त शराबें पी रहे थे क्योंकि मेरे बहुत सारे दोस्त, कोई नीग्रो था, अंग्रेज था और अंग्रेज लड़कियां थी, एक सिर्फ मैं ही मुसलमान था उनमें से। तो हम शराब पीते और मस्ती करते हुए और जगह जगह गाड़ियां खड़ी करके शोर करते हुए हम एक मोड़ पर पहुंच गए। वहां पर पहुंच के तो हमने कहा कि हमारे 2 दोस्त ऐसे थे, टोनी और ऐसा था कि वो कहता था कि मैं कोई एडवेंचर करना चाहता हूँ। हमने भी हंसे। आपको पता है जब दोस्त मिले हों तो वो हंसी मजाक में उल्टी सीधी बातें कर देते हैं। उसने एडवेंचर करने के लिए सड़क के ऊपर वो खड़ा हो गया और कहने लगा जो भी गाड़ी आएगी तेज रफ्तार में बिल्कुल नजदीक आएगी और मैं अपनी जान बचा लूंगा। लड़कियों ने बड़ा शोर किया, कहने लगी आप ऐसा ना करो। एक लेली थी, मैं वो कहने लगी कि मुझे इन खेल में शामिल नहीं होना, अगर इस बात के लिए तुम लोगों ने मुझे बुलाया था तो मुझे मत बुलाते। लेकिन वो दोस्तों बास नहीं आई। जैसे तेज रफ्तार में गाड़ी आती तो वो उसके आगे खड़ा हो जाता और मुझे कहने लगा कि यूसुफ, जब मैं बिल्कुल नजदीक आया तो मेरा कदम ना हुआ तो तुम तेजी से मुझे खींच लेना। और जैसे ही दोस्तों वो गाड़ी नजदीक आई तो मैंने तेजी से उसका हाथ खींच लिया। बिल्कुल वो इतनी करीब थी कि वो उसे उड़ाती हुई कहीं दूर गिरा देती। सब लड़कियों ने चीखें मारी और हमें मना किया कि आप लोग ऐसी मस्ती मत करें। लेकिन दोस्तों हम सब मिले हुए थे, बास ना आया और मुझे भी इस बारे में जरा मजा लग गया। तो मैंने कहा कि अब अगली गाड़ी के लिए मैं एडवेंचर के लिए खड़ा हो जाऊंगा। तो मेरी दोस्तों ने सबने बड़ा मना किया कि तुम ना करो, लड़कियों ने मना किया मत करो। लेकिन मैं दोस्तों बास नहीं आया। लेकिन मैं खड़ा हुआ, दूर से एक गाड़ी आ रही थी, वो उसमें कोई जवान सा लड़का बैठा हुआ था। लेकिन उसने थोड़ी ही दूर गाड़ी को टर्न कर दिया और वो किनारे पे जा लगी। तो हम सारे चीखे मारी। लड़कियों ने कहा तुमने बहुत गलत किया, यहाँ पर वैसे भी जगह जगह कैमरे लगे होते हैं, वो हमें स्कैन कर लेंगे। लेकिन हमने कहा कि इस जगह पर कैमरा नहीं है, ये ऐसा मोड़ है, इसमें अक्सर एक्सीडेंट हो जाते थे और इसमें स्कैन नहीं है। हमने दौड़े, हम थोड़ी सी गाड़ी नीचे लटकी हुई थी, नीचे खाई थी बहुत ज्यादा। हमने वो गाड़ी पकड़ी और हमने उसे कोशिश की बाहर निकालने की, हमने उसे आवाज भी दी। वो लड़का जो है थोड़ा होश में था तो हमने उसका शीशा तोड़ने की कोशिश की, लेकिन वो हमारे खींचने के बावजूद तो उसका आधी गाड़ी वो हवा में थी तो वो नीचे की तरफ टर्न करने लगे। इतने में शीशा टूटा और टोनी की कमीज उसके हाथ में रह गई और वो गाड़ी नीचे चली गई। एक्सीडेंट हो गया। लड़कियों ने बड़ा शोर किया और रोने पीटने लग गई। लिली ने कहा कि हम पुलिस को इत्तला दे देते हैं, क्या पता वो नीचे जिंदा हो। लेकिन सब दोस्त क्योंकि डर गए थे और बड़े बड़े घरों से ताल्लुक रखते थे, कहने लगे कि हमारा वालिद का नाम खराब होगा और इसको छोड़ दो, पुलिस आके हैंडल कर लेगी। और ये वाला मोड़ तो वैसे ही बदनाम है कि यहाँ बहुत सारे एक्सीडेंट होते हैं, तो वो आके पुलिस देख लेगी। खैर हम गाड़ी में बैठ के और हमने लिली को सेटिस्फाई करने के लिए कि ठीक है आगे जाके हम पुलिस स्टेशन में अपना स्टेटमेंट दे देंगे, हम गाड़ी में बैठ के चले गए। लेकिन वो हमारे पास से पुलिस की गाड़ी फौरन आ गई, एम्बुलेंस आ गई और वो उसको वहां पर लेने के लिए चले गए। हम उनके करीब से गुजर कर अपने घरों में चले गए। तो उसने कहा ये क्या? कहने लगे बात तुम समझो, मैंने अपने वालिद से बात की और वो कहते हैं मैं हैंडल कर लूंगा क्योंकि उधर कोई कैमरा नहीं है, तो एक्सीडेंट है, आपने खुद तो धकेला नहीं है तो हो गया। लेकिन कहने लगी हमारी गलती है, हम सड़क पे खड़े थे, हमें बचाने के लिए ये काम हो गया और तुम्हारी शर्ट भी तो उधर चली गई है। कहने का मैंने अपने वालिद से कहा, वो कहता मैं हैंडल कर लूंगा, आप इस बात को छोड़ दें। खैर वो बात गुजर गई और दोस्तों हमारा रिजल्ट आउट हो गया और हम सब अपनी अपनी मंजिल पे चले गए। हमने कोई नौकरी शुक्रियाँ कर ली, लेकिन कुछ अरसे के बाद हमारे राब्ते नहीं रहे। कभी फोन पे बात हो जाती थी। कुछ अरसे के बाद हमारे एक दोस्त का फोन आने लग गया और बताने लगे कि हमें ये लेटर तुम भेज रहे हो, हम एक दूसरे को शिकायत करेंगे, तुम भेज रही हो कि तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। वो
انگریزی میں لکھا ہوتا تھا کہ تم نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. سب کو ایک ایک وقفے کے بعد لیٹر آتا تھا اور اس طرح ہمارے ایک ایک دوست کی موت ہونے لگی. جب ہم نے اس بات کو لائٹ لیا، جب ایسی موتیں ہونے لگی تو ایک دوست ہماری جو وہ اکیلی رہتی تھی ہاسٹل میں اور وہاں پر نیو یارک میں کام کرتی تھی، تو جب اس کے ساتھ واقعہ ہوا تو پھر ہم سب جتنے رہ گئے تھے، باقی 3 رہ گئے تھے، ہم اکٹھے ہوئے اور ہم نے ان کو کہا کہ یہ کیا خط ایسے ہمیں ملتے ہیں. انہوں نے کہا میں نے تو نہیں لکھا، میں نے تو نہیں لکھا. تو ہمیں پھر پتہ چلا کہ وہ خط ہم نہیں لکھ رہے. تو ہم نے جب دریافت کیا تو انہوں نے پولیس میں اطلاع دی تو وہ کہنے لگے لگتا ہے کہ کوئی مجرم ہے اور وہ اس طرح آپ کے ساتھ کر رہا ہے تو ہم آپ کو کسٹڈی دیتے ہیں. اس مجرم کے باوجود بھی ڈیٹ لکھی بھی آتی تھی لیٹر کے اوپر کہ فلاں وقت پہ تم بجلی کے ساتھ لگ کے مر جاؤ گی، فلاں وقت پہ تمہیں ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، یا وہاں تم سڑک پہ چلتے ہوئے گاڑی کے نیچے آ جاؤ گی. تو دوستو ایسا ہی ہوتا تھا اور ہمارے خوف سے ہمیں کھانا پینا حرام ہو گیا تھا. چونکہ میں تو پاکستان سے تھا اور میں نے سوچا کہ میں یہاں سے میرے ایسے دوستوں کی موتیں ہونے لگی ہیں تو میں پاکستان میں چلا جاؤں اور میں یہاں سے اپنی جان چھڑا جاؤں کہ کیا ہوا ہے. لیکن پھر میرا جو ایک دوست تھا جس کا والد پولیس اسٹیشن میں تھا، اس نے اپنے والد سے سارا بیان واقعہ کیا اور والد نے کہا کہ ہاں وہ جو نیچے سے ہم نے لڑکا پکڑا تھا وہ مر گیا ہے. اور وہ جو شرٹ ہے، ایک دوست کو جس کی شرٹ اس کے ہاتھ میں تھی، ایک دن اس نے اس کو شرٹ پارسل کی اور لکھا ہوا تھا کہ تم جو نا اونچی جگہ سے گرو گے اور گر کے تمہاری نیک کی ہڈی ٹوٹ جائے گی، ٹانگوں کی ہڈی ٹوٹ جائے گی اور تم اس طرح مر جاؤ گے. ہم نے سوچا شاید اس کا کوئی رشتہ دار ہے جو ہمیں اس طرح کر کے مار رہے ہیں یا وہ لڑکا زندہ ہے. ہم نے اس کی انکوائری کی اور اسے ڈھونڈا. جب ڈھونڈا تو دوستو وہ واقعی مر چکا ہوا تھا اور اس کی قبر تھی اور کوئی اس کی لاش نہیں، کچھ نہیں تھی اور کچھ شے نہیں تھی. لیکن ہمارے ساتھ ایسے واقعات ہو رہے تھے تو ہم نے اس دوست کے والد پولیس میں چونکہ تھا تو ہم نے انہیں کہا کہ ہمیں شک ہے کہ وہ لڑکا زندہ ہے. جب اس نے شرٹ ٹونی کو بھیجی تو ہم نے کہا کہ وہ لڑکا زندہ ہے تو اس کے والد نے اپنے طور پر اس کی قبر کو کھولا. جب دوستو اس کی قبر کھولی تو اس میں اس کی لاش نہیں تھی. ہمیں بہت زیادہ خوف زدہ ہو گیا اور اس کی تصویر لے کے وانٹڈ کی تصویر لگا دی گئی کہ وہ تو زندہ ہے اور وہی مار رہا ہے، وہ کرمنل ہے. لیکن وہ کہنے لگے کہ وہ مر گیا ہوا تھا اور ہم نے اچھی طرح اس کے واقعین نے کہا کہ ہم نے اسے دفن کیا ہے، وہ زندہ نہیں، آپ لوگ جھوٹ بولے. لیکن دوستو ہمیں اتنا خوف تھا، ہم 2 لڑکی اور 2 لڑکے بچ گئے تھے. ہمیں اتنا خوف تھا دوستو، اتنا خوف تھا کہ ہمارا جینا حرام ہوا تھا. لیکن ہمیں ہر آخٹ پر، ہر لیٹر پہ ہمیں ڈر لگتا تھا اور ہم اپنا لیٹر باکس نہیں کھولتے تھے کہ مت کسی کی موت کا پروانہ بھیجا اور وہ مرتا ہو. اور اسی طرح دوستو جو وہ اس نے ٹونی کو اس کی شرٹ بھیجی تھی تو وہ اسی طرح اونچائی سے اس کی ٹانگیں اور بازو اور گردن کی ہڈی ٹوٹی ہوئی تھی. یہ اتنا خوفناک بات تھی کہ ہمیں راتوں کو نیند نہیں آتی تھی اور ہم 2 لڑکی اور 2 لڑکے ہم اکٹھے ایک اپارٹمنٹ میں رہنا شروع کر دیا کہ ہم احتیاط سے اپنے چلائیں گے اور اتنے خوف زدہ ہوتے تھے، ڈرتے تھے ہر چیز پر. میں نے سوچا کہ میں اس خوف کو دور کروں اور میں اپنے ملک واپس چلا جاؤں تاکہ میں اس جگہ سے، اس گھر سے نکل جاؤں. وہاں پر ہم کسی سے پتہ بھی کراتے تو ڈر کے وقت نہیں بتاتے تھے کہ اپنا خوف. لیلی کہنے لگی اگر تم دوسروں کے سامنے جا کر یعنی پولیس اسٹیشن میں جا کر اپنی بات بیان کر دیتے تو آج تم لوگوں کے ساتھ ایسا نہ ہوتا. اب تو دوستو ایسا ہو گیا تھا کہ وہ شخص ہم کو نظر آنا شروع ہو گیا تھا اور خوف کے مارے ہمارا جینا حرام ہو گیا تھا. ہمیں اپنی موت سامنے نظر آتی تھی. وہ زندہ نہیں تھا لیکن وہ اپنا بدلہ لینے کے لیے اس کی روح جو ہے وہ تڑپ رہی تھی. پھر میں نے بڑی ہمت کر کے دوستوں میں نے اپنی ٹکٹ کٹوائی اور میں پاکستان آ گیا. لیکن آپ یقین کریں مجھے ابھی بھی محسوس ہوتا ہے کہ کوئی میرے آس پاس ہے، بیڈ کے پاس ہے، یا میں کبھی گھر سے باہر جا رہا ہوں یا کہیں جا رہا ہوں، جب مجھے دھکا لگ جاتا تھا میں زمین پہ گر جاتا تھا اور مجھے وہ ڈر رہتا تھا کہ وہ اب میں آخری بندہ رہ گیا اور وہ مجھے مارے گا. اس خوف کے ساتھ ہی میں اب تک جی رہا ہوں. دوستو آپ سوچیں کہ ایسا کوئی واقعہ ہو جائے تو اتنے خوف سے بہتر ہے کہ آپ جیل میں بیٹھ کے تھوڑی سزا کاٹ لیتے اور آج اس تکلیف سے آپ بری ہو جاتے. دوستو آپ کو کیسی میری کہانی لگی ہے؟